बात रखी कि जो पुलवामा में 26 लोग जो शहीद हुए, और मैं तायद करता हूँ उनका जो उन्होंने आज प्रस्ताव यहाँ पे जो रखा यहाँ पे कि वो एक बहुत ही गलत हुआ। मैं उसकी तायद करता हूँ और भगवान से अल्लाह से दुआ करता हूँ कि उनकी घर वालों को सब्र मिले और उनका आने वाला कल जो है बेहतर है। पिछली जो असेंबली का पीरियड था 1 महीने का पीरियड चला, और 1 महीने के पीरियड में मैंने खुद ये कोशिश की कि जिस तरीके से आपने मुझे वोट दिए उस तरीके से आपकी नुमाइंदगी उस असेंबली में है। और अल्लाह का शुक्र है कि जो मैंने कोशिश की, और अब यकीन मानो मुझे पार्टी के कई साथी जो है कई बार नाराज़ हुए कि आपने ये नहीं कहना था, वो नहीं कहना था। तो मैंने उनको कहा कि बॉर्डर पे और जैसे पुंछ में जो मेरे साथी मुश्किलात में जिन परेशानियों में रह रहे हैं, अगर उनकी बात यहाँ मैं नहीं रखूँ तो उनके साथ भी इंसाफ नहीं है। और हमारे पार्टी के जिन्होंने इस पार्टी को बनाया, मरहूम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब का भी यही अपने साथी वर्करों को हमेशा ये था कि आपने हुकूमत की नहीं लोगों की बात हमेशा रखी। और मैंने इसीलिए लोगों की बात रखी। इसमें कायदे निशानी डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब और जनाब उमर अब्दुल्ला साहब ने तमाम जितनी बातें मैंने उन पर रखी, उन्होंने उनकी तायद की और मुझे यकीन दिलाया कि आपके मसाइल जो हैं वो हम जल्द से जल्द जो है दूर करेंगे। हमने कोशिश की, और बीच में मुझे एक जो 10-12 दिन की असेंबली के बीच में गैप मिला 12 दिन का, तो उसमें मैंने उस वक्त का इस्तेमाल किया। मैंने कहा क्योंकि अगर मैं वापस पूर्ण जाऊँ इधर आऊँ तो वो गलत होगा, तो मैं उम्रा करने के लिए। और आप यकीन मानेंगे मैंने वहाँ पे भी ये दुआ की कि जिस तरीके से लोगों ने मुझे और अल्लाह के हुक्म से जो इज्जत दी, तो अल्लाह मुझे वो ताकत दे कि आप लोगों के काम भी मैं वो कर सकूँ, आपकी मुश्किलात हैं वो दूर हो सके। और मुझे पूरी उम्मीद है जैसे हमारा इलेक्शन का रिजल्ट आया, इंशाल्लाह आपके काम भी उसी तरीके से। और आपसे भी यही कहूँगा कि किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं, अल्लाह से आप मांगे, इंशाल्लाह आपकी जो मुश्किलात है वो दूर होगी और ज़रिया बनेगा। हो सकता है मैं बनूँ, कोई और बने, एक ज़रिया बनता है, आपकी मुश्किलात हल जरूर होती है। मेरे वहाँ से फिर आने के बाद आज की जो मीटिंग है, इस मीटिंग में अगर आज हम जो वक़्फ़ का बिल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पास किया उसकी हमने मुखालफत की, और 3 दिन हमने गवर्नमेंट के MLA होने के बावजूद हमने 3 दिन हाउस चलने दिए। मैं चाहता हूँ कि आज की इस मीटिंग में, क्योंकि हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क है, हमारे हिंदू बरादरी के लोग हैं, उनको अपने मज़हब की मुबारक है। हम कभी नहीं चाहते कि उनके मज़हब में हम कोई इंटरफेरेंस करें। हमारे सिख बरादरी के लोग हैं, उनको अपना मज़हब मुबारक है, हमें कभी उनके मज़हब में इंटरफेरेंस। इसी तरीके से हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क है, हम भी ये चाहेंगे कि मुसलमानों का जो ये मज़हब है इसमें भी बाहर की इंटरफेरेंस कोई नहीं है। और मैं चाहता हूँ कि आज हम इस हाउस के अंदर हम ये एक प्रस्ताव पास करें कि ये बिल जो है हमें मंजूर नहीं है। क्या आप बहुत शुक्रिया, क्योंकि जमहूरी निज़ाम में हम ऐसी कोई चीज़ जो है उसको हम बर्दाश्त नहीं करें। और मैं मुबारकबाद देता हूँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को कि उसने भी ये फैसला दिया कि आप किसी के अंदर इंटरफेरेंस नहीं करते। जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन में किसी को इजाज़त नहीं है कि किसी के मदद के लिए किसी को कुछ कहा जाए, हर एक की अपनी मर्जी है, कोई भी वो मर्जी है। तो मैं सुप्रीम कोर्ट को मुबारकबाद देता हूँ। मुझे उम्मीद है
کہ سپریم کورٹ اس پہ جلدی کوئی اچھا فیصلہ لے لے تاکہ ہر ایک مذہب کو اپنے اپنے جو ہے رہے، اور اسی طریقے سے جو مسلمانوں کا مذہب ہے اس کو بھی اپنی اجازت ہے اپنے کرنے کی۔ آج کی جو میٹنگ ہے، دیکھیے کاموں کی بات ہے، سڑکوں کی بات ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، ایک ایم ایل اے کا کام ہوتا ہے پلاننگ کرنا، قانون بنانا۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کی سڑکیں ہوں، آپ کی مسئلے ہو، جہاں بھی ہوگا انشاءاللہ جموں کشمیر میں پہلے نمبر پہ آپ کی مجھے آپ تب کہہ سکتے ہو جب آپ کو یہ لگے گا کہ مجھے 3 سڑکیں ملی ہیں، کسی کو 4 ملی ہیں، تو آپ کا میرے کو گلہ بنے کہ جناب آپ نے 1 سڑک کم کی ہے۔ لیکن انشاءاللہ جس طریقے سے ہم نے پلاننگ کی، میں ابھی نمبر نہیں لینا چاہتا، نہ میں کسی کچھ کرنا چاہتا ہوں، آپ نمبر 1 ہو گئی آپ یہاں تک کہ مجھے سیکریٹریٹ میں انہوں نے کہا جناب اس قسم کی پلاننگ، سارے کاغذ ایک ایک چیز ہمیں تیار کرا کے وہاں پہنچائی، اور اس میں اپنی ایڈمنسٹریشن کے لوگوں کو، ڈی سی صاحب کو، اپنے جو ہمارے انجینئر ونگس کے پی ڈبلیو ہے، پی ایم بی ایس وائز، ان کے چھوٹے چھوٹے ورکر، ایک چھوٹے سے جو میں کہوں گا چپراسی سے لے کے چیف انجینئر تک، اور کمیشن سیکرٹری صاحب اور منسٹر صاحب اور آنریبل چیف منسٹر صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ان سب کی کوششوں سے اور آپ تمام ساتھیوں کی ریکمنڈیشنز پہ اپنے اپنے علاقے میں جو جو آپ نے کیا ہے، ہم نے وہ سارے کام جو ہے کر کے آن لائن کر دیے ہیں، اور اب جب بھی سینکشن وہ آئے گی آپ کو دیکھیں گے کہ اس سینکشن میں پہلی پریارٹی جو ہے وہ حویلی کانفرنس کی۔ لیکن ہم نے جو کچھ ویڈیو وہاں پہ لائی ہے، آپ کے جل شکتی ڈپارٹمنٹ میں کتنی یونیورسٹی، آپ کے علاقوں میں پائپیں نہیں لگی، آپ کے علاقوں میں ٹینک بنے وہ ڈیمیج ہو، لیکن ہاؤس کے اندر ہم نے ایسی آواز اٹھائی کہ ہاؤس کمیٹی بنا دی، اور خود مجھے ہاؤس کمیٹی میں انہوں نے رکھ دیا۔ تو اب بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی؟ جب ہم خود گاؤں میں جائیں گے دیکھنے کے لیے آپ کی پائپیں، تو اب تو مجھے مولوی صاحب دور سے بتا دیں گے کہ جناب رما پائپ ہی نہیں آئی ہے، اور خان صاحب کو پرانا ایکسپیرینس ہے پائپوں کا، کہاں پرانی پائپ لگی ہے، کہاں نئی پائپ لگی ہے۔ تو میں ابھی گزارش کروں گا، خان صاحب سے بھی گزارش اور آپ ساتھیوں سے بھی کروں گا، جہاں جہاں آپ کو لگتا ہے کہ گڑبڑ ہوئی ہے، خان صاحب آپ کی جگہ ذمہ داری آپ کو سب پتہ ہے، مجھے وہ لکھ کے دے دیجیے کہاں کہاں تھا، کہ ہم اسی اسپاٹ پر جو ہے وزٹ کریں اور دیکھیں، اور دڑ کام چل رہے ہیں۔ اب آپ نے دیکھا پائپیں بھی لگ رہی، میں نے ان کو کہا، میں نے کہا اگر آپ لگا دو گے ابھی بھی پائپیں تو ہمیں کوئی ایکشن نہیں ہے، ہم کچھ نہیں کریں گے۔ میرا مشن ہے لوگوں کو پانی ملنا، میرا مشن یہ نہیں ہے کہ کسی کو سزا دینا، میرا مشن ہے کہ لوگوں کو پانی ملے، لوگوں کو راستے میں، ان شہر کے اندر ہارٹ آف دی سٹی میں ہے جناب پانی نہیں، کہ غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں، آپ چنڈک میں دیکھ لو، یہ شہر سے پاس ہے پانی نہیں، پار بینچ ہے سب میں پانی نہیں۔ جو آفیسر ہے پوسٹنگ کروانے کے لیے تو کہتے ہیں جناب مجھے فلانا اسٹیشن چاہیے، لیکن جب پانی کا مسئلہ آتا ہے وہ غائب، جے آپ کے فون نہیں اٹھا رہے، اے ڈبلیو آپ کے فون نہیں اٹھا رہے، ڈی آپ کو مل نہیں رہا، میں غلط تو نہیں کہہ رہا، تو وہ سارا لوڈ میرے پہ آتا ہے، مجھے وہ اب جس کے گھر پانی نہیں آتا وہ بیچارہ کیا کرے، جب کچھ نہیں چلتا ہے وہ مجھے فون کرتا ہے، جبکہ وہ فون جے کو اٹھانا چاہیے، کیونکہ جے تنخواہ لے رہا ہے۔ میں نے پہلے بھی اپنے آفیسروں کو کہا، آج بھی اس میٹنگ کے حوالے سے بات کروں گا کہ لوگوں کے ٹیلی فون اٹھائیے، لوگوں کے کام کریے، اگر آپ نہیں کام کرو گے تو پھر آپ کو مجھے فیس کرنا پڑے گا۔